अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। आमीन या रब्बल आलमीन। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी ख़ुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह हम 2025 रमज़ान सीरीज़ कर रहे हैं और सूरह रहमान का सबक जारी है। 2 रुकू हमने 2 लेक्चर्स में कवर किए थे और यही फैसला हुआ था कि हम इंशाल्लाह ताला रुकू वाइज चलेंगे इसमें। तो टुडे इज डे 3 और हम इंशाल्लाह ताला रुकू नंबर 3 करने लगे हैं। पहले 2 रुकू जो है उनका बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक था। फर्स्ट में हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला की निशानियां और नेमतें, मीज़ान और शम्स और आसमान, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान के लिए जो इतनी सारी फैसिलिटीज नेमतें, जो रहमतें दुनिया में अता की हैं, और रहमान जो कि सूरत का टॉपिक है, उस हिसाब से हमने वो निशानियां देखी थी। फिर हमने अर्रहमान की जो निशानी है रुकू नंबर 2 में जो देखी थी, वो हिसाब किताब की जो है वो बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो इंसान को अता करनी है, जिसका सबसे ज्यादा फायदा इंशाल्लाह मोमिनीन को, मज़लूमीन को, मुजाहिदीन को, तमाम काबरीन को, बुजुर्गों को, पैगंबरों को, जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में मेहनत की है, साबिक़ुन अव्वलून को, उन सबको होनी है इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला ने अपने तमाम एहसानात इंसान पर मेंशन किए, उसको याद करवाया कि ए जिनो इंस तुम अपनी ताकत को आजमाने की कोशिश करते हो, उसको कट डाउन टू साइज किया गया, और जिनो इंस को फिर उनकी नाफरमानियों का जो अंजाम होना है वो याद करवाया गया। नाउ जो रुकू नंबर 3 है वो बिल्कुल डिफरेंट टॉपिक, वो जन्नत की खूबसूरती, जन्नत का जिक्र, और बड़ी खूबसूरत जो है ना ये डुअलिटी वाला रुकू है पूरे का पूरा। जन्नत के 2 बागों का जिक्र भी आएगा, साथ साथ तस्निया का बहुत तस्करा होगा, ठीक है। और 2 तरह की जन्नत है, उनके दर्जात, उनकी जो खूबसूरती है, जो अल्लाह ताला की खलाकी है, जो नेमतें हैं, जो रहमतें वहाँ पे बकसरत इंसानों को मिलेंगी, उन सब का इंशाल्लाह ताला हम जिक्र पढ़ेंगे। सो यहाँ पर अब हम पहले एक बाग का जिक्र देखेंगे और फिर हम उसके बाद दूसरे बाग का भी इंशाल्लाह ताला जिक्र पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं आयत नंबर 46 से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, और हर उस शख्स के लिए जो अपने रब के हुजूर पेश होने का खौफ रखता हो 2 बाग हैं। कभी ये आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की किन किन इनामात को तुम झुठलाओगे। ये 2 बाग अल्लाह सुब्हानहू तआला, ये जो 2 बाग हैं, अब आगे इनकी डिटेल, इनका जिक्र शुरू हो जाएगा, ठीक है। रहमान की नाफरमानी जिन्होंने नहीं की, जिन्होंने नमाज भी और दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला का खुशू इख्तियार किया, वो तमाम लोग, वो तमाम मोमिनीन, वो तमाम नेक लोग, वो तमाम रहमान के बंदे जिनको अल्लाह सुब्हानहू तआला की किताब हिदायत पर यकीन था, उन सबको जन्नती होने की नेमत अता होगी, ठीक है। ये जो उन्होंने दुनिया में खौफ किया था, ये जो खौफ की नेमत उनको दुनिया में मिली थी, उन्होंने उसको, उस नेमत ने उनको जन्नत तक लाकर खड़ा कर दिया, जन्नत तक पहुंचा दिया, ठीक है। जो इंसान दुनिया में अल्लाह के आगे खड़े होने से डरता था, उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने 2 बाग अता किए हैं, ठीक है। और 2 तरह के लोगों के लिए 2 बाग होने वाले हैं। यहाँ से मुकम्मल आगे जितनी हमारी डिस्कशन है ना, वो तस्निया में चलती रहेगी, और हमने ये पहले भी एक मरतबा डिस्कस किया था कि जो कुरान करीम है वो नॉर्मल जो डेली लैंग्वेज अरबिक लैंग्वेज है ना, उसमें नाजिल नहीं हुआ है। बड़ी सोफिस्टिकेटेड जो अदबी अरबिक है उसमें नाजिल हुआ है, ठीक है। बड़ा मुतासर कुन इसका अंदाज़े बयान है, और उस हिसाब से देखा जाए तो अरबी में डुअलिटी को जमा के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया, ठीक है। सो प्लूरल सेंस के लिए डुअलिटी इस्तेमाल हो रही है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि ये जो 2 बाग हैं, तो तुम अपने रब की किन नेमतों को झुठलाओगे। ये कैसे हैं बाग? ज़वाता अफनान, हरी भरी डालियों से भरपूर है, ठीक है।
اب یہاں پر ڈالیوں کا ذکر کر کے نا اس کو پھر اوپن اینڈڈ چھوڑ دیا اللہ تعالیٰ نے، ٹھیک ہے، صرف کہہ کرنا، باقی سارا معاملہ ہمارے یا ریڈر کے تخیل پہ چھوڑ دیا کہ کیسی ٹہنی ہوگی، ٹہنی پر کیا لگا ہوگا، کیا یہ پھلوں والی ٹہنیاں ہیں، کیا یہ پھولوں والی ٹہنیاں ہیں، کیا یہ مٹھاس سے بھرے میووں والی ٹہنیاں ہیں، یہ کیسی خوبصورت ٹہنیاں ہیں۔ اور دنیا میں تو انسان نے درختوں کے اوپر جانے کیا کیا بنا دیا، ٹری ہاؤسز بنا دیے، ٹری ریسٹورینٹس بنا دیے، اور درختوں سے جو ہے اتنی خوبصورت باغ سجا دیے، اتنی لگژریز اور ریزورٹس بنا دیے، اتنی ورائٹیز بنا لی۔ اب یہ سوچیں کہ انسان اس سے اگر ریلیٹ کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے درختوں کی ٹہنیوں پر نہ جانے اس کے لیے کیا کیا انعامات اور کیا کیا نعمتیں سجائی ہوں گی، بس 2 لفظ کہہ کر ذواتا افنان۔ دیکھیں اتنا چھوٹی سی آیت ہے لیکن اتنی بڑی اس کی جو امیجنیشن ہے وہ اتنی بڑی ہے، ٹھیک ہے، ان لمیٹڈ امیجنیشن ہے کہ وہ ٹہنیاں کن چیزوں کی ہو سکتی ہے، اس کا تو کوئی یعنی کہ کوئی اس کا لمٹ ہی نہیں ہے کہ آپ کیا کیا سوچ سکتے ہیں کہ کیا کیا درختوں پر لگا ہوا پایا جائے گا جنتوں میں، اور کیا کیا بنا ہوا ہوگا درختوں پر جنتوں میں۔ کبھی آلاء ربکما تکذبان، اپنے رب کی کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے اے جن و انس، فیہما عینان تجریان، دونوں باغوں میں 2 چشمے رواں، ٹھیک ہے۔ دیکھیے کتنی چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں اور کتنی بڑی بڑی نعمتوں کا ذکر ہم پڑھتے جا رہے ہیں کہ کیا پتا کہ یہ جو چشمے ہیں ابھی کس چیز کے ہیں، کیا پتا یہ دودھ کے چشمے ہیں یا یہ مشروبات کے چشمے ہیں یا یہ شہد کے چشمے ہیں۔ یہ کیسی ہی خوبصورت چشمے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بس ان کو چشمے کہہ کر چھوڑ دیا، تم جانو اور تمہارا تخیل جانے، ٹھیک ہے۔ تمہارے لیے یہ پینے کی چیز ہے یا انٹرٹینمنٹ کی چیز ہے یا پانی کے گھر بنے ہوئے ہیں یا تمہاری تفریح کی جگہ بنی ہوئی ہے، سب تمہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نصیب فرمائیں گے اگر تم نے اللہ کی فرما برداری کی ہوگی، تم نے اللہ سے خشیت کی ہوگی، تم نے اللہ کے آگے کھڑے ہونے سے ڈرا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ تمہارے لیے چشمے رواں فرما دیں گے جنتوں میں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے۔ فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ، ٹھیک ہے۔ جب یہ اس طرح کی آیات پڑھتے ہیں تو دل اتنا افسردہ اور اتنا دکھی بھی ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جو بدقسمت ہونے والے ہیں، جن کو یہ جنتیں نہیں عطا ہوں گی یا جنہوں نے ان جنتوں کو جھٹلایا ہوگا۔ دیکھیں کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار قرآن کریم میں انسان کا دل لبھاتے ہیں، انذار بھی کرتے ہیں اور جنت کا شوق بھی پیدا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ قرآن کریم میں جیسے جیسے جہنم کے عذاب کا انذار پیدا کیا جاتا ہے، انذار کیا جاتا ہے، ویسے ویسے بے انتہا بے بہا مقامات پر جنت حاصل کرنے کا، جنت تک پہنچنے کا، اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام اور رحمتوں تک پہنچنے کا بے انتہا شوق پیدا کیا جاتا ہے انسان کے اندر، ٹھیک ہے، تاکہ اس کے اندر نیگیٹیوٹی نہ پیدا ہو۔ ان کلی فاکہۃ زوجان، باغوں میں ہر پھل کی 2 قسمیں، ٹھیک ہے۔ تو پہلے شاخوں کا ذکر کر دیا، پھر چشموں کا ذکر کر دیا، اب آہستہ آہستہ منظر کشی جنت کی جو ہے نا وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ اب جو ہے ذکر آ گیا ہے پھل کا کہ یہ باغ پھلوں والے بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ جنت میں اتنی مخلوق ہونے والی، اتنی لامحدود ہونے والی ہے، جتنا تم سوچ لو، جتنا تم امیجن کر لو، اور ہر شاخ کی الگ دنیا ہونے والی ہے۔ پھر ہر باغ میں اپنے اپنے قسم کے عجوبے ہونے والے ہیں۔ کلن سے مراد ہے ہر قسم کے جوڑے، پھلوں کی وہ تمام ورائٹیز جو تم نے کبھی سوچی ہوں گی اور جو تم نے کبھی سوچی نہ ہوں گی، ان سب کی قسمیں ہونے والی ہیں، اتنی کہ تم سے سنبھالی نہ جائیں اور اتنی کہ تم جو چاہو تمہارا من چاہے اور وہ تمہیں مل جائے، تمہیں مانگنی بھی نہ پڑے، اتنی قسمیں ہوں گی۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے، اور یہ جتنے جو باغ ہیں اور جو چشمے ہیں اور جو ڈالیاں ہیں اور جو پھل ہیں وہ کن کو ملنے والے ہیں جنہوں نے اپنے رب کی انعامات کو نہیں جھٹلایا۔ متکئین علی فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتین دان، جنتی لوگ ایسے فرشوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے جن کے استر دبیز یعنی موٹے ریشم کے ہوں گے،
اور باغوں کی डालियां फलों से झुकी पड़ रही होंगी। ऐसे जब आप ये वाली आयत पढ़ते हैं ना खास तौर पे हम, तो ऐसे खूबसूरत लग्जरी रॉयल रिजॉर्ट आरामगाह, इसका जो है वो इमेजिनेशन आती है, इसका जिक्र आता है, इसका ख्याल आना शुरू होता है कि क्या खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है ना वो डिपिक्ट कर रहे हैं। और इंसान की इमेजिनेशन जितनी भी ऊपर चली जाए, जितनी भी ऊपर चली जाए, वो जन्नत के जो एक्चुअल मंजर है वो तो हमारी आंखों में अभी समा ही नहीं सकता, क्योंकि हमने तो दुनिया देखी है। तो दुनिया के मनाजिर ही इंसान अगर अपने जहन में दौड़ाए और ये देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ये फरमा रहे हैं कि ये मेरे नेक लोग, ये मेरे मोमिन लोग, ठीक है, ये जो जन्नती लोग सब दुनिया में इतनी मेहनत और मुशक्कत करके आए हैं, ये अपने अपने जिस्म पे, अपने जहनों पे, रूहों पे, दिमाग पे इतने जुल्म सह कर आए हैं। ये अल्लाह की खुशबू में डर डर कर इन्होंने जो वक्त गुजारा है, जो इन्होंने अल्लाह सुब्हानहू तआला को राजी करने में दिन और रात की मेहनत लगा दी है। किसी ने तकलीफ में वक्त लगाया है, किसी ने कुफार से मुकाबले में जिहाद में वक्त लगाया है, किसी ने सर कटवाया है, किसी ने ताने सुने हैं, किसी ने मारे खाई हैं, ठीक है। उन सब ने जिस्मों पे, दिलों दिमागों पे जो तकलीफें उठाई हैं, सब अपने रब को राजी करने में, अल्लाह की खुशनुदी में लगाई हैं, ठीक है। किसी ने जान लगाई, माल लगाया, वक़्त लगाया, तो भला कितना अजीम सिला है जो तुम्हें मिलना है। और जो तुम्हारा रब है वो तो तुम्हारे इन सारी कुर्बानियों और मेहनतों मुशक्कतों को भूलने वाला नहीं है। अब क्या है कि अब जो तुम इतना मुश्किल मरला तय करके आए हो, इतने मुश्किलात के बाद तुम ये सफर तय करके अपने रब के पास आए हो, अब तुम्हारे पास फुर्सत ही फुर्सत है। कैसी फुर्सत है? देखिए फुर्सत का हमें एहसास कैसे होता है कि जब हम कहते हैं कि फर्शों वाले तकियों पर टेक लगाए बैठे हो, ठीक है, दे हैव नथिंग टू डू, अब कोई जॉब नहीं है तुम्हारी, अब तुम सुकून में हो, तुम्हारे पास वक्त ही वक्त है, तकिए हैं, तख्त है, दीवान है, मखमलों से सजे हुए हैं, हर तरफ आराम ही आराम है, सुकून ही सुकून है। और मजीद इस लग्जरी को 5 स्टार से 7 स्टार करने के लिए क्या फरमाया है कि वेलवेट से सजे हुए हैं और सिल्क से सजे हुए हैं। और कुरान करीम देखिए कैसे इतनी खूबसूरती से हमें और आपको इमेजिनेशन में लगा देते। देखिए क्या खूबसूरत तरीका है बयान करने का कि आप सोचते जाएं और आप उसको बढ़ाते जाएं, ठीक है। आपकी इमेजिनेशन इस्तेमाल करने की कुरान करीम दावत दे रहा है कि ए मोमिनो, अपनी सोच को तुम दौड़ाओ, तुम्हारी सोच के लिए ओपन एंडेड छोड़ दी गई है जन्नत। तुम तसव्वुर करो और तुम जो सोचोगे उससे बढ़कर तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए बनाई होगी, ठीक है। जो अभी तुमसे यहाँ पर वादा किया जा रहा है वो तो सिर्फ इल्फाज का वादा किया जा रहा है, जो तुम्हारी दर्जा बंदी होगी उससे कहीं ज्यादा तुम्हें वहां अता किया जाएगा, कहीं बेहतर, कहीं ज्यादा खूबसूरत तुम्हारा अंजाम होने वाला है, इसलिए कि तुमने तो देखा ही नहीं है जो वहां है, तुम तो दुनिया के मनाजिर के हिसाब से इमेजिन कर रहे हो। आप ये देखें, ये मोमिन को बड़ा एज हासिल होना है मुनकरीन पर, ठीक है। उसका गैब पर जो ईमान है ना, जो ईमान बिल गैब है, वही उसकी सबसे बड़ी वेपन है, युमिनुना बिल गैब। इसलिए कि युमिनुना बिल गैब तो लामहदूद है, फल है तो लामहदूद, रंग है तो लामहदूद, जायके हैं तो लामहदूद, ठीक है, और मजे हैं और खुशबुएं हैं, दरख्त है, घर है, हीरे जवाहरात मोती, यानी कि सोचते जाओ और पाते जाओ वाली बात है मोमिन के लिए, ठीक है। और जो नहीं मानते, जो मुनकरीन हक है, जो मुनकरीन गैब है, जो मुनकरीन यौम हिसाब है, उनके लिए तो एक चीज है बस, उनके लिए तो बस एक इंजाम है, उनके लिए तो जहन्नुम है, जहन्नुम के अंदर और फिर उसकी गहराइयां और उसकी फिर जो अजाब है, जो उसकी गर्मी है, जो उसकी शिद्दत है, वो तो हमेशा हमेशा अबद तक, हमेशगी तक वहां रहने वाले हैं, आग में और कोयलों में। और ये उन्होंने बाय चॉइस किया, उन्होंने ठुकराया अल्लाह की जन्नत को, उन्होंने ठुकराया है अल्लाह सुब्हानहू तआला के इनामात को। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो तुम्हें ताउम्र बुलाते रहे अपनी तरफ, ठीक है। कुरान करीम और अल्लाह के रसूल जो है तुम्हें सारी जिंदगी, तुम्हारी आखिरी सांस तक तुम्हें मोहलत दी कि तुम ना चलो भटकों के रास्ते पर, तुम ना चलो दौलीन के रास्ते पर, ठीक है, लेकिन तुम थे कि मानते ही नहीं थे, अब तुम भुगतो।
ठीक है। तो मोमिनीन को ये जो युमिनूना बिलगैब है ना, ये उनकी इमेजिनेशन का ब्यूटीफुल एलिमेंट है जो उनके दिल और दिमाग में है, और ये मुनकिरीन के पास तो है ही नहीं। फिर आगे फरमाया कि जन्नत की डालियां उन पर झुकी पड़ती होंगी, ठीक है, फलों की डालियां हो या मेवों की डालियां हो, वो ऐसी लदी भी होंगी, और क्या शान और ऐश और आराम का मंजर होगा, ठीक है। ऐसी खूबसूरत तरीके से कुरान की लफाजी जो है ना वो पूरे सीन को बयान करती है, और दिल करता है कि ये दुनिया जो मुश्किल मुसीबतों वाली दुनिया है, इसको छोड़ के इंसान अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास अभी दौड़ा जाए, अभी अल्लाह ताला का मेहमान बन जाए। और क्योंकि ऐसी मेहमान नवाजी तो कभी देखने से सुनने से किसी को नहीं मिली, ठीक है। और फिर यहाँ पे ये भी महसूस होता है कि ये जो जन्नती है इनको उठकर कोई चीज लेने की मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है, ना धोने की जरूरत, ना साफ करने काटने की जरूरत, बस जी दीवानों पे तख्तों पे टेक लगाए बैठे हैं और ऊपर देखा है और झुक कर टहनियां नजदीक आ जाती हैं, टहनियों में जो मन भाता है वो लगा हुआ है और वो खाते जाते हैं। सुभान अल्लाह कह कह कर भी इंसान जितना कहे तो उसकी जबान ना थके। इतनी कुदरतें, इतनी खल्लाकी, इतनी नेमतें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने मोमिन बंदों को अता करनी है। और ये जो खूबसूरत फल होने हैं और मेवे होने हैं टहनियों पे लगे हुए, ना दुनिया की मिट्टी होनी है, ना गंदगी, ठीक है जी, ना फर्टिलाइजर्स, ना कोई गम, ना फिक्र, साफ सुथरा प्योर। ए काफिरों ए मुनकरों, क्यों तुमने अपनी आखिरत बिगाड़ी, क्यों तुम अपनी आखिरत बिगाड़ने पर तुले हो? तुम्हारे पास अपने मरने तक का वक्त है, तुम अपने अंजाम को दायमी तौर पर क्यों तबाह करने पर तुले हो? देखो तुम्हारा रब तुम्हें कितने खूबसूरत अंजाम के लिए बुलाता है, देखो तुम्हें किस तरह बुलाता है तुम्हारा रब। कभी अय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुठलाओगे, ठीक है। ये इनामात की लिस्ट चली आ रही है पूरे रुकू में, इसीलिए हम बार बार इनामात के झुठलाने की बात करते जा रहे हैं। फीहिन्ना क़ासिरातुत तर्फ़ि लम यत्मिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, इन नेमतों के दरमियान शर्मीली निगाहों वालियां होंगी जिन्हें इन जन्नतियों से पहले कभी किसी इंसान या जिन ने ना छुआ होगा। कभी अय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब के किन किन इनामात को तुम झुठलाओगे, ठीक है। अब गौर की बात यह है कि जो भी जन्नत का हमने बयान पढ़ा है वो अभी तक ना फी हिमा से चलता आ रहा था, फी हिमा से चलता आ रहा था, यानी कि तुम नजर डालोगे जन्नत पे तो वहां मिल जाएगी, सामने ही मिल जाएगी, ठीक है, सामने ही पड़ी होगी, सामने ही नजर आ जाएगी, फी हिमा से ये समझ आती है, ठीक है। ये जो आयत है यहाँ पे जो लफ्ज इस्तेमाल किया शुरू में वो है फी हिन्ना, तो फी हिन्ना से ये समझ आता है कि ये जो नेमत का अब जो जिक्र हो रहा है, जो अब जन्नतियों के लिए इस्तेमाल हो रहा है नेमत का जिक्र, ये दरमियान में डीप डाउन इनसाइड जन्नत के, ठीक है, जहाँ किसी ऐरे गैरे की नजर ना पड़ती हो, इन नेमतों के दरमियान बिल्कुल अंदर जाके जहाँ किसी आंख ने ना देखा हो, कोई आंख ना देख सके और जिसके लिए है सिर्फ वो देख सके, वो वहां होंगी। अच्छा जी, कौन होंगी वहां पर? अब किसी मखलूक का नाम नहीं दिया गया, ठीक है, किसी मखलूक का न बड़ी बाहया तरीके से शरीरी निगाहों वालियां, बस ये कह दिया गया। देखिए कैसा बाहया है कुरान करीम कि उसने यहाँ पे औरत की सिर्फ आंखों का ही जिक्र फरमाया है, इसलिए कि इतनी आला दर्जे की किताब है और इसको लिखने वाला हमारा अजीम रब है। किसी किस्म की भी घटिया या फोहश बात या गलत मिसाल या औरत की तरफ कोई खास लफ्ज इस्तेमाल ही नहीं किया गया, बल्कि सिर्फ आंखों पर एक लफ्ज जो है वो तहरीर कर दिया गया, ठीक है। आंखों की खूबसूरती बयान करने में ही सबसे ज्यादा कशिश आया होती है, सबसे ज्यादा ब्यूटी नजर आती है। जो आसन शायरी होती है, जो खूबसूरत साफ शफाफ शायरी होती है ना, ये उसका कमाल होता है, उसकी राइटिंग, उसके अदब का कमाल होता है, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना। और अगर कोई घटिया किस्म की शायरी हो तो उसमें जो फजूलियात देखने को मिलती हैं वो तो औरत के जिस्म के तमाम अज़ा जो है उसमें डिस्कस कर दिए जाते हैं। लेकिन जो जन्नती हैं, जो मोमिन बंदे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला की, वो तो बड़े बाहया मर्द हैं,
تو باحیا مرد کو تو ہمیشہ باحیا عورت ہی اچھی لگتی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں کسی قسم کی جنسی خواہش والا پیغام نہیں دیا جا رہا, بلکہ حیا کا پیغام دیا جا رہا ہے. وہ اپنی نظریں جھکی رکھیں گی اور شوہر کو بھی جھکی نظروں سے ہی دیکھتی رہیں گی, اور ان کے شوہروں کی نظریں ان پر جھکی رہیں گی کہ وہ کسی اور کو کبھی نہ دیکھ پائیں گے, ان کا دل ہی نہ کرے گا, ان کے حسن کی تعریف کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, کسی جن و انس نے نہ ان کو چھوا ہوگا, بلکہ وہ پیور ہوں گی, دی انٹچڈ ہوں گی, اور یہ مومن مردوں کی بہترین ساتھیاں ہوں گی. یہ وہ ہوں گی جنہوں نے خود کی حیا کی حفاظت کی ہوگی اور تمام زندگی پاکیزگی سے گزاری ہوگی. تو جنت میں تو انسان اپنی بہترین فطرت پر ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. جنت کے ساتھی جتنے بھی ہیں کلین سلیٹ والے ہوں گے. اپنے شوہروں کے علاوہ ان کو کسی مرد کا نہ تصور آئے گا نہ چھایا ہوگا. اسی طرح اپنی بیویوں کے علاوہ ان کو نہ کسی اور عورت کا تصور آئے گا نہ چھایا ہوگا. اتنے پاکیزہ مومنین مومنات ہوں گے, نہ ان کے ذہن میں کوئی آلودگی ہے. ٹھیک ہے, نہ ان کو کسی اور تحفے کی ضرورت ہے. یہ بہترین تحفہ جو وہ اپنے شوہروں کو دے سکیں گی, یہ ان کی حیا کا پیکر ہے, یہ ان کی شرمیلی نگاہیں ہے, اور ان کی یہ پاکیزگی والا دامن ہے جو کبھی کسی انسان یا جن نے جس کو چھوا نہ ہوگا. تو اے جن و انس تم اپنے رب کے کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. کأنہن الیاقوت والمرجان, ایسی خوبصورت جیسے ہیرے اور موتی. ٹھیک ہے, ابھی بھی ان خوبصورت ساتھیوں کی تعریف جاری ہے. دیکھیے اس کی آیت میں بھی یہی فرمایا ہے, ابھی بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کی خوبصورتی اور ان کی جو شان ہے اور ان کا جو تخیل ہے اس میں اضافہ کری جا رہے ہیں کہ یہ ایسی خوبصورت ساتھی ہوں گی جیسے یاقوت اور مرجان ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, بڑے باحیا طریقے سے آپ دیکھیں کہ عورت کا حسن بیان ہو رہا ہے, کسی باڈی پارٹ کا ذکر نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے, لیکن اس کے حسن کی تعریف ہوتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, اور عورت کی تو یہ چاہت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کہ اس کے حسن کی تعریف ہو, اور وہی قرآن یہاں پر کر رہا ہے. مومن مرد کے لیے بھی کر رہا ہے, مومن عورت کے لیے بھی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, مردوں کو ہمیشہ اپنی طاقت کی اور اپنی محنت کی تعریف اچھی لگتی ہے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومن مردوں کو انعامات و اکرام سے نوازنے کے لیے ان کو بہترین ساتھیاں عطا کر دی ہیں. اور کیسی ہیں یہ ساتھیاں؟ یاقوت اور مرجان جیسی ریڈ اور پنک ساتھیاں ہیں. ٹھیک ہے, یہ حسن کا پیکر ہے. ان کے رنگ جو ہیں وہ بلشز لگا کر اور آرٹیفیشل میک اپس کے ساتھ لال نہیں ہوئے ہیں, بلکہ تو یہ فطرتاً خوبصورت ہے. یہ اندر سے بھی خوبصورت ہے, یہ باہر سے بھی خوبصورت ہے. اور مومن مردوں کے لیے ایک نہیں کئی انعامات ہونے ہیں, تو یہ تو ایک انعام ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب یہاں پہ سمجھنے کی بات ہے کہ کبھی کبھی یہ ڈسکشن آتی ہے کہ جی عورت کے لیے کیا انعام ہے. تو دیکھیں, جو عورت کی فطرت ہے نا, عورت کی فطرت ڈفرینٹ ہے. اس کو کافی ساری چیزیں اٹریکٹ کرتی ہیں, اس کو بہت ساری چیزیں ہیں, کوئی ہیرے جواہرات اٹریکٹ کرتے ہیں, اس کو اس میں قدرت اٹریکٹ کرتا ہے, اس کو بہت ساری لگژریز ہیں جو اٹریکٹ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے, صرف مرد عورت کو نہیں چاہیے ہوتا, یہ عورت کی فطرت ہوتی ہے. بٹ مرد کی فطرت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسی بنائی ہے, اس کی چاہت جو بہترین چاہت ہوتی ہے سب سے بڑھ کر, جس کا بیان کیا جائے کہ مرد کو جو سب سے بہترین چاہت ہے نا کسی تحفے کی, وہ بہترین ساتھی ہوتا ہے. بہترین ساتھی ہوتی ہے, بلکہ یہ کہنا چاہیے مرد کی جو بہترین چاہت ہے وہ عورت ہی ہوتی ہے. اس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومن مردوں کو ان کی کریونگ کے حساب سے مومن عورتیں عطا کر دی. ٹھیک ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ انسان کی فطرت سے بخوبی واقف ہے, اور اوپر جو اتنی نعمتیں عطا ہوئی ہیں, اتنی نعمتوں کا بیان آیا ہے, وہ بھی سب جو ہے وہ مومن مرد اور عورتوں کے لیے ہی ہے نا. انہی لوگوں کے لیے, انہی مسلمانوں مومنوں کے لیے ہے جو دنیا میں اپنے رب کے لیے وقت لگا کر آئے ہیں. اور یہ جو آگے بیان ہے یہ بھی انہی مومنین کے لیے. سو یہ ڈسکشن یہاں پہ خود بخود ہی ڈیزالو ہو جاتی ہے کہ یہ جتنے انعامات پورے پیچھے آ رہے ہیں یہ عورتوں کے لیے بھی تو ہے نا. یہ تو کہیں نہیں لکھا ہوا کہ جی صرف میل جو ہیومنس ہیں ان کو جنت عطا کی جائے گی. ٹھیک ہے, تو عورت کو تو خود بخود ساتھی مل ہی جائیں گے, بٹ عورت کو وہ اور بھی چیزیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اٹریکٹ کرتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا بیان اوپر فرما چکے ہیں. مرد کو صرف عورت ہی اٹریکٹ کرتی ہے سب سے زیادہ. هل جزاء الاحسان الا الاحسان,
नेकी का बदला नेकी के सिवा और भला क्या हो सकता है। ठीक है, ऐ मोमिनो तुम दुनिया में इस्लाम के मोहसिन बनकर आए हो, तुम दीन के मोहसिन बनकर आए हो, अब जन्नत तुम्हारी मोहसिन बन रही है। ठीक है, अब जन्नत तुम पर मेहरबान हो रही है, तुम अपना वक्त जान माल सारा अब अल्लाह की राह में लगा कर आए हो। अब जो बादशाह है तुम्हारा, जो रब है तुम्हारा अल्लाह सुब्हानहू तआला, वो तुम पर एहसान अजीम कर रहा है और वो ये कह रहा है कि ऐ मेरे बंदो, तुम जो इतनी मेहनत, इतना वक्त, इतना अपना जान माल, जिहाद, तबलीग और दुनिया की जितने जितने उनसे लड़कर आए हो, तो अब मैं तुम्हें उन सब का बेहतरीन बदला देने वाला हूँ, मैं तुम्हें उन सब का बेहतरीन एहसान देने वाला हूँ। और अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बेहतरीन एहसान का बदला देने वाला है। और अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने मोमिन बंदों से यही कह रहा है कि जो तुमने इतनी काविश की है, इतनी मेहनत की है, इतनी उम्र गुलाई है, भला उस सब एहसानों का जो तुमने अल्लाह की राह में किए हैं, ठीक है, तुमने जो इस्लाम के नाम पर इतने एहसान किए हैं, भला उनका बदला बेहतरीन एहसान से कम तो हो ही नहीं सकता। कभी अय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर ए जिन्नो इंस तुम अपने रब की किन-किन औसाफ हमीदा या काबिल तारीफ सिफात इन सबको झुटलाओगे। ठीक है, अच्छा जी, आगे अब हम देखते हैं कि अब एक दूसरी जन्नत का जिक्र शुरू हो जाए। ठीक है, अभी तक हमने एक बहुत बेहतरीन, एक बहुत इमेजिनेशन से भरपूर, लग्जरी से भरपूर, बहुत ही कमाल की जन्नत का जिक्र पड़ा है। अब आगे चलते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं वमिन दूनिहिमा जन्नतान, और उन दो बागों के अलावा दो बाग और होंगे। ठीक है, मिन दूनिहिमा से मुराद यही है कि उसके अलावा होंगे और उससे कमतर होंगे। ठीक है, जब अरबिक ट्रांसलेशन पढ़ते हैं ना, एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन, तो इससे ये बात समझ आती है कि उससे कमतर होंगे। अब तक हमने मुकर्रबीन की जन्नत का जिक्र किया है, जो आला तरीन दर्जे की जन्नत होने वाली है, वो मुकर्रबीन साबिक़ुन अव्वलून जो थे ना, उनके लिए थी। वो उन सब का एहसान जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ अदा किया है और उनको बेहतरीन बदला दे दिया है, उनको फुल क्रेडिट मिल जाएगा। जो भी नेकियां दुनिया में तुम करके आए थे, जो तुमने संभाल कर रखी हुई थी, वो सब की सब तुम्हें मिल जाएगी। ठीक है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि पहली जमात जो जन्नत में दाखिल होगी उनके चेहरे 14वीं रात के चांद की तरह रोशन होंगे, जो कि अवलीन जमात होगी, और उसके बाद वाली जमात आसमान के सबसे रोशन चमकदार तारे वालों की तरह होगी और हर मर्द की 2 बीवियां होंगी। तो हमें क्या समझ में आती है कि औरतें इंशाल्लाह ताला जन्नत में ज्यादा होने वाली हैं। तो इस तरह की रिवायत पढ़ के, हदीस पढ़ के बड़ी खुशी हो जाती है। ठीक है, हमें खुशखबरी सुना दी गई है और ये भी बात समझने की है कि आयत नंबर 62 से अब दूसरी जन्नत का जिक्र शुरू हो जाता है और दोनों हिमा से पता चलता है कि कमतर दर्जे की जन्नत है पिछली के मुकाबले में। ठीक है, वहां पर जो सारी बात थी वो इमेजिनेशन की इंतहा पर छोड़ दी गई थी। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि ये है तो जन्नत ही, लेकिन ये सेकंड लेवल की जन्नत है। जैसे ये असहाबे यमीन की जन्नत है, मुनहामतान घने सरसब और शादाब बाग, कभी अय्यी आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, अपने रब की किन-किन इनामात को तुम झुटलाओगे। फीहिमा ऐनान नद्दाख़ातान, दोनों बागों में 2 चश्मे फव्वारों की तरह उबलते होंगे। ठीक है, वहां पे कुछ और तरह की इनामात थे, वहां पर डालियां थी, लटकती हुई डालियां थी, ओपन एंडेड सोच थी। यहाँ पर कुछ थोड़ा सा हम देखते हैं जैसे ना स्पेसिफाई कर दिया गया है। और यहाँ पर अब आप देखिए, बड़ी मजे की बात है कि वहाँ बहते चश्मों का जिक्र था तो यहाँ फव्वारों का जिक्र था। और मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि फव्वारे तो अरब में होते ही नहीं थे, बहुत मुश्किल था उनके लिए सोचना कि फव्वारे क्या है। और पहली जो जन्नत है उसका मिजाज, उसकी चीजें है ना, वो तकरीबन बिल्कुल अरब के मिजाज के हिसाब से है। यहाँ पर जो चीजें हैं वो उलमा कहते हैं, जहाँ जो आगे हम बयान पढ़ेंगे वो सब तकरीबन अजमी मिजाज की चीजें हैं। जैसे फव्वारे तो ईरान वगैरह में, फारस वगैरह में पाए जाते थे,
تو پھر ایک دم سے انسان کی سوچ اس بات پر جاتی ہے کہ جی وہ مقربین کی جنت ہے، وہ سابقون الاولون کی جنت ہے. تو وہ کون ہے عربی؟ وہ سب ہے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ ہے تابعین اور تبع تابعین جو پہلے نمبر پہ داخل ہونے والے ہیں، ٹھیک ہے، اور کثیر تعداد میں ہونے والے ہیں. تو وہ سب کے سب انشاءاللہ تعالیٰ اس مقرب جنت میں پہنچنے والے ہیں جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے تیار کی ہوئی ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے. فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ، ان میں بکثرت پھل اور کھجوریں اور انار. ٹھیک ہے، وہاں پہ پھلوں کے نام نہیں لیے گئے تھے، وہاں پہ سب کچھ آپ دیکھیں کہ اوپن اینڈڈ تھا، کسی پھل کا ذکر نہیں کیا تھا. یہاں پر اسپیسیفائی کر دیا. یہ نہیں ہے کہ یہاں کم چیزیں ہیں، بس یہ ہے کہ اسپیسیفک ہے. ٹھیک ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مرضی، اس جنت میں بکثرت پھل ہیں، کھجوریں ہیں اور انار ہیں. وہاں پر بس فاکہہ کہہ کر چھوڑ دیا گیا تھا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے. فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ، ان نعمتوں کے درمیان خوبصورت اور خوبصورت بیویاں. ٹھیک ہے، وہی جو ہم نے بات پہلے کی تھی. اب اس بات کو ہم پھر سے دہرا رہتے ہیں کہ مرد کی جو سب سے بڑی اٹریکشن، جو سب سے بڑی نعمت اس کو لگتا ہے کہ اس کو مل سکتی ہے، وہ ہوتی ہے بہترین ساتھی. تو تمہاری جنت، تو تمہاری جنتیوں کی تمہاری جو بہترین ساتھیاں ہیں، حسن کا پیکر ہے، خوبصورت ہے اور خوبصورت بھی ہے، ذہین بھی ہے اور بہترین بھی ہے، بہترین خوبیاں والی ہے، اندر سے بھی بہترین ہے، باہر سے بھی بہترین ہے. ٹھیک ہے، ان کی سیرت پاک صاف ہے، پاکیزہ ہے، ان کی صورت بہت خوبصورت ہے، حسین و جمیل ہے. وہ بیویاں تم کو عطا کی جائیں گی. ٹھیک ہے، اور جنت کے بیچوں بیچ عطا کی جائیں گی. کیونکہ دیکھیے یہاں پر پھر وہی فیہنہ کا لفظ استعمال ہو گیا کہ ان نعمتوں کے درمیان، یعنی کہ جو آؤٹر سرکل تمہاری نعمتوں کا ہوگا وہ ساری ظاہری نعمتیں ہیں، لگژریز اینڈ گارڈنز اینڈ فاؤنٹینز، فروٹس، آل دیٹ یو کین تھنک آف. ٹھیک ہے، اور پھر جب تمہیں سکون کی ضرورت ہوگی اور جب تمہیں راحت چاہیے ہوگی اور جب تم بیٹھو گے آرام سے، تو پھر تمہاری بہترین ساتھیاں تمہیں جوائن کریں گی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے. حور مقصورات فی الخیام، خیموں میں ٹھہرائی ہوئی حوریں. ٹھیک ہے، آگے بھی دیکھیں، اب ان کے حسن کی تعریف ہی جاری ہے اور ساتھ ایک نئی نعمت یعنی کہ خیموں کا ذکر آ گیا ہے. اور جب خیموں دیکھیں، کسی محل کا نام نہیں لیا گیا، ٹھیک ہے، کسی قصر کا نام نہیں لیا گیا، کسی گھر کا نام نہیں لیا گیا. الگ ہی بات ہوئی یہاں پر کہ یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خیموں کا ذکر کر دیا. تو جب آپ خیموں کا لفظ استعمال کرتے ہیں نا، تو خیموں سے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ کسی بڑے ریزورٹ کی بات ہو رہی ہے. اور ایک حدیث کا مضمون ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ہوادار موتیوں کا، سوراخ والے موتیوں کا، یعنی کہ تراشے ہوئے موتیوں کا بنا ہوا خیمہ ہوگا. اور وہ خیمہ جو ہے 60 میل کا ہوگا تقریباً، جیسے پورے شہر جتنا خیمہ ہوگا اس کا عرض ہی 60 میل ہوگا. ایک کونے میں رہنے والے، ایک گھر والے لوگ دوسروں کو دیکھ نہ سکیں گے، یعنی کہ جیسے الگ الگ فیملیز وہاں پر پائی جائیں گی ان خیموں میں. تو اور وہاں پر کیا ہوں گی؟ وہاں پر ان کی بہترین ساتھیاں ہوں گی جن کو یہاں پہ حور کا لفظ جن کے لیے استعمال کیا ہے. عورت کا لفظ دیکھیں ابھی بھی استعمال نہیں ہوا، نہ ان کے کسی جسم کے حصے کا لفظ استعمال ہوا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے. لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ قَبْلَهُمْ وَلَا جَانٌ، ان جنتیوں سے پہلے کبھی کسی انسان یا جن نے ان کو نہ چھوا ہوگا. ٹھیک ہے، پاکیزہ مومنین ہے اور مومنات ہیں، یہ پاکیزہ جوڑے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کی کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے. وہ متکئین علی رفرف خضر وابقری حسان، وہ جنتی سبز قالینوں اور نفیس و نادر فرشوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے. ٹھیک ہے، اگین یہاں پر وہی 5 اسٹار 7 اسٹار پکچر ایک سامنے آ جاتی ہے. پہلے دیوانوں کا ذکر تھا، اب قالینوں کا ذکر ہے. ٹھیک ہے، فرشوں پر تکیے لگا کر بیٹھیں گے. وہ جو تھے وہ اونچی مسندیں تھی، یہاں پر جو ہے وہ کارپیٹس ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ فرصت ہے
اور ریلیکسیشن ہے اور سکون ہے اور آرام ہے، تو وہ جو جنتی ہیں وہ ہر طریقے کے مزے میں ہونے والے ہیں۔ اب فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اپنے رب کے کن کن انعامات کو تم جھٹلاؤ گے۔ اور آخری آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان بیان ہوتی ہے، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بڑی برکت والا ہے تیرا رب جلیل و کریم نام والا۔ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ بڑی برکت والا ہے، بڑی طاقت والا ہے، بڑی شان والا ہے۔ دیکھو اتنی 3 رکوع میں جتنے 3 رکوع ہم نے پڑھے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان میں خلاقی اور رزاقی اور نعمتیں اور اس کا رحمان ہونا، رحیم ہونا، کریم ہونا اور ذوالجلال ہونا کہ وہ جبار اور قہار بھی ہے، وہ ظالم سے اس کا بدلہ بھی لے گا، اور یہ وہ جو بدلہ لے رہا ہوگا وہ مظلوم کے لیے نعمت بن کر آئے گی، اور نافرمانوں کے لیے جہنم ہے تو مومنین کے لیے جنت ہے، اور جنتیں ہیں، باغ ہیں، باغ ہم نے ٹوٹل 2 باغوں کا ذکر کرا ہے، نہ جانے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتوں میں کتنے باغ رکھے ہیں، کتنے کتنے قسم کے جنتی ہونے والے ہیں، کتنے کتنے درجے ہونے والے ہیں جنت کے۔ بڑی بابرکت والا ہے تمہارا عظیم رب، جس نے یہ سب بغیر کسی محنت کے بنا ڈالا، اور تمہیں اپنے رب کی ذات پر، اس کی خلاقی پر یقین ہے۔ اے بے وقوف انسان، تو اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ تمہارے ارد گرد جہاں تم نظر اٹھاؤ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہی نشانیاں ہیں، تمہارے رب کی نشانیاں ہی نشانیاں ہیں، بس تم ہو کہ تمہیں وہ نظر نہیں آتے۔ الحمدللہ ہم نے سورہ الرحمن یہاں پر مکمل کر لی ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم۔ یا اللہ سبحانہ تعالیٰ، یا رحمان یا رحیم، ہم نے جو کچھ پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس قرآن کی تفسیر کو میرے لیے اور تمام سننے والوں کے لیے آسان بنا، ہدایت کا ذریعہ بنا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں روز قرآن کریم کی تلاوت کرنے، اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں باعمل مسلمان بنا۔ ہم نے جو کچھ پڑھا سارے دن میں، روزے کی حالت میں، دعائیں کی، نفل پڑھے، تسبیحات کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو کچھ پڑھا اس کا ثواب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں پیش کرتے ہیں، الہی قبول فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اس کا ثواب تمام انبیاء اکرام، خلفائے راشدین، امہات المومنین، اہل بیت، اصحابہ اکرام، صحابیات، اولیاء اللہ، شہداء، صدیقین، صالحین، مومنین، مومنات سب کو پیش کرتے ہیں۔ خاص طور پر سلسلہ قاسمیہ عزیزیہ نقشبندیہ کے تمام بزرگان، جن میں شامل ہیں جناب مولانا مہر محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جناب مولانا عبدالحکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اور جناب مولانا عبدالعلی قاسمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، سب کو پیش کرتے ہیں۔ الہی سب کے درجات کی بلندی فرما، اور حاضرین محفل میں سے جن کے بزرگان، دوست، عزیز و قارب، رشتہ دار اس دنیا سے جو چلے گئے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی درجات کی بلندی فرما۔ یا اللہ کریم، ہماری اس خاندہ قاسمی عزیزیہ نقشبندیہ کی حفاظت فرما، اور اس کی روح رواں سے زیادہ نشین جناب حضرت شیخ عزیز القاسمی حکیمی مہروی نقشبندی مجددی صاحب کے درجات بلند فرما، ان کو صحت و سلامتی عطا فرما، انہیں اور اس خانقاہ کو تا قیامت ہدایت کا ذریعہ بنا، اور اس کے پلیٹ فارم سے جتنے پروجیکٹس چل رہے ہیں اور آگے چلنے والے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ سب کو ترقی اور کامیابی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تلاوت قرآن اللہ کی شان، تلاوت قرآن اللہ کی پہچان۔